الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم کی محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں، یہ جہاں چیز ہے کیا لوح و قلم تیرے ہیں۔ السلام علیکم، میرا نام عائشہ آصف ہے اور آج ہم KTA یوٹیوب چینل کے تعاون سے ایک پروگرام منعقد کر رہے ہیں جس میں لٹل جینیس گرامر اسکول کے بچے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ کے مختلف گوشوں پر روشنی ڈالیں گے۔ سب سے پہلے تلاوت قرآن پاک کی سعادت حاصل کر رہے ہیں محمد بلال رضا۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، والضحى واللیل اذا سجى ما ودعك ربك وما قلى، والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى، وللآخرة خير لك من الأولى، ولسوف يعطيك ربك فترضى، وللآخرة خير لك من الأولى، ولسوف يعطيك ربك فترضى۔ صدق اللہ العظیم۔ نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم پیش کرنے کی سعادت حاصل کریں گے مزمل صفدر۔ سکون پایا ہے بے کسی نے، حدود غم سے نکل گیا ہوں، خیال حضرت جب آ گیا ہے، تو گرتے گرتے سنبھل گیا ہوں، میرے جنازے ہو بغور دیکھو، مرا نہیں ہوں، غم نبی میں لباس ہستی بدل گیا ہوں، کبھی نسب گیا ہوں، کبھی میں شام میں ابد گیا ہوں، کبھی نسب تلاش جانا میں کتنی منزل خدا نے جانا میں نکل گیا ہوں۔ زمین سے آسمان کی طرف پرواز کرتی ہوں، زمین سے آسمان کی طرف پرواز کرتی ہوں، خدا کا نام لے کر میں اپنی تقریر کا آغاز کرتی ہوں۔ ناظرین محترم، آج مجھے جس موضوع پر لب کشائی کرنے کا موقع ملا ہے وہ ہے سیرت النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ قرآن کریم میں سورۃ الاحزاب میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے لَقَدْ كَانَ لَكُمْ فِي رَسُولِ اللَّهِ أُسْوَةٌ حَسَنَةٌ، یقیناً تمہارے لیے رسول اللہ کی زندگی میں سے بہترین نمونہ موجود ہے۔ قرآن میں جن کی شان بیان خود خدا کرے، قرآن میں جن کی شان بیان خود خدا کرے، بندے سے اس کی مرح سرائی کس طرح ہو۔
नाज़रीन मोहतरम, अल्लाह ताला ने इंसानों की हिदायत के लिए नबियों को मबूस फरमाया। अल्लाह ताला ने इंसानों की हिदायत के लिए कमोपेश 1,24,000 पैगम्बर भेजे और ये सिलसिला नबूवत हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से शुरू हुआ और हमारे प्यारे आका हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ख़त्म हुआ। हर नबी की ज़िंदगी दूसरे इंसानों के लिए बेहतरीन नमूना है और हमारे प्यारे आका हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे आखिरी नबी हैं और अब क़यामत तक के लिए इनकी मुबारक ज़िंदगी ही हमारे लिए हिदायत हासिल करने का वाहिद ज़रिया है। वो नबियों में रहमत लक़ब पाने वाला, मुरादें गरीबों की बढ़ लाने वाला, मुसीबत में गैरों के काम आने वाला, वो अपने पराए का गम खाने वाला। नाज़रीन मोहतरम, सीरतुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक वाहिद ज़रिया है जिसकी वजह से हम तमाम शोबों में रहनुमाई हासिल कर सकते हैं, ख्वाह इस शोबे का ताल्लुक़ माशी ज़िंदगी से हो या इक़्तिसादी ज़िंदगी से। मिसे ख़ाम को जिसने कुंदन बनाया, मिसे ख़ाम को जिसने कुंदन बनाया, खरा और खोटा अलग कर दिखाया। अरब जिस पे किरणों से था जहल छाया, पलट दी बस एक आन में इसकी काया। शुक्रिया। रहीम हमारे टॉक शो के शुरका हैं ईशा नाज क्लास मैट्रिक, आमना अयाज क्लास मैट्रिक, रिदाबा उमैर क्लास मैट्रिक, इनको देने मोहम्मद कासिम क्लास 9, मोहम्मद वजाहत क्लास 9, मुजम्मिल सफदर क्लास 6। जैसे कि आप सब जानते ही हैं, हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत बासादत का महीना शुरू हो चुका है और वैसे तो हम लोग शुरू से ही इस बारे में अक्सर बात करते हैं, स्कूलों में भी, हमारे घरों में भी इसकी तालीम दी जाती है। हमारे हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी, उनकी तालीमात के बारे में हमें बताया जाता है। तो आज हम ये चाहेंगे कि आप लोगों ने जो अब तक जो भी इसके बारे में सीखा या जाना अपने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में, वो आप बताएं अपने अल्फाज में। तो मैं आप लोगों से कुछ सवाल करूंगी इसी बारे में, जैसे कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शख्सियत बहुत दिलफरेब और बहुत ही पुरकशिश थी, और इस बारे में आप क्या जानती हैं? हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपकी आंखें सुरमई आंखें थी जिनमें चमक थी, खुश्क मिजाज थे जिससे मुखातिब होते वह हमतन गोश हो जाता, सीए काले बाल थे, होंठ बहुत खूबसूरत थे, मोतियों की तरह, आपकी तो दाढ़ी बहुत अच्छी थी, धीमी आवाज़ में बात करते थे, दांत मोतियों की तरह, दांत जब वो मुस्कुराते, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कभी मुस्कुराते तो दांत में नूर वाज़े होता, आपकी गर्दन सुरही की तरह लंबी और मोटी थी, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नज़रें नीचे रख के चलते थे और ठहर ठहर के कदम उठाया करते थे, और ठहर ठहर के कदम बिल्कुल, उठाया और ठहर ठहर के वो कलाम किया करते थे जी। ताकि सुनने वाला जो है वो समझ सके और सामने वाले की शख्सियत के हिसाब से आप बात किया करते थे। कुछ कम पढ़े लिखे हों या कुछ बहुत ज़्यादा आलिम फाजिल हों तो दोनों के हिसाब से आप बात किया करते थे। जैसे कि एक वाक़या भी है ना कि एक बद्दू आपकी खिदमत में तशरीफ़ लाया तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बिल्कुल उनके लहजे में बात की ताकि वो सही तरह से सब समझ जाए और कोई शक व शुबा ना रहे। तो आपके ख़्याल में हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का रवैया मिस्कीनों के साथ, यतीमों के साथ कैसा था? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद यतीम थे, बिन माँ बाप पले बच्चों के दर्द से आशना थे, इसीलिए आपका रवैया यतीमों और मिस्कीनों के साथ हमदर्दी और मोहब्बत का था। क्या कहूँ मैं रहमत शाह उमम, क्या कहूँ मैं रहमत शाह उमम, घर का घर रोशन सितारा हो गया, सूरत अफलाक सर पे फैल कर, सूरत अफलाक सर पे फैल कर बेसहारों का सहारा हो गया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यतीमों के साथ बेतहाशा मोहब्बत करते थे और शफ़क़त वाला सलूक करते थे और दूसरों को भी उनके साथ भलाई की ताकीद किया करते थे। बिल्कुल ऐसे ही ग़ुलाम बच्चा एक दफ़ा आपकी खिदमत में पेश किया गया था, जैसे कि हज़रत ज़ैद बिन हारिस का वाक़या तो आप लोगों को पता ही होगा ना। तो उनको ग़ुलाम के तौर पर आपके पास पेश किया गया था, लेकिन उनके वालिद जब ढूंढते हुए उन तक पहुँचे तो आपको पता है कि क्या हुआ था? जब उन्होंने कहा ये मेरा बेटा है तो उन्होंने पहचान लिया, लेकिन वो अपने वालिद के साथ जाने के लिए तैयार नहीं थे। क्यों तैयार नहीं थे? क्योंकि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का रवैया आपके साथ इतना अच्छा था और इतना पुरशफ़क़त और इतना नरमी वाला था कि आपको लगा कि मैं यहाँ रहकर ज़्यादा फ़ायदे में रहूँगा, जो कि हकीकत भी है। इसी तरह हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम
کے اخلاق کے بارے میں آپ لوگ سب جانتے ہیں کہ کیسے تھے، نرم مزاج تھے، نرمی سے گفتگو کرتے تھے، غصہ تو آپ کو کبھی آتا نہیں تھا. اور غصے کے بارے میں آپ نے بھی یہ الفاظ، آپ نے ان کے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث تو سنی ہے نا کہ جو غصے کو کنٹرول کر لے میرے نزدیک وہی پہلوان ہے. یہ ایک حدیث کا مفہوم بھی ہے. تو رتابہ آپ بتائیے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا رویہ کیسا تھا، ان کا مزاج کیسا تھا؟ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا بہترین اخلاق کے حامل تھے. ادھر دیکھیں. بہترین اخلاق کے حامل تھے. وہ انہوں نے انسانوں کے لیے نا زندگی کے ہر شعبے میں رہنمائی کے چراغ روشن کیے. بے شک. میں ایک شعر پیش کرنا چاہتی ہوں. ہر طرف پھیلے تھے منحوس خزاں کے سائے، ہر طرف پھیلے تھے منحوس خزاں کے سائے، زندگی کرنے کا انداز سکھایا تو نے. ہر معاملے میں ہمیں رہنمائی دی. حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم انسانوں کے ساتھ ساتھ جانوروں کے لیے بھی بہت فکر مند رہتے تھے. ایک دفعہ کا واقعہ ہے، ایک صحابی نے چڑیا کے گھونسلے سے اس کے بچے اٹھا کے لے گئے. اس کے حضور صلی اللہ علیہ وسلم وہاں پر آئے تو انہوں نے چڑیا کو بے چین دیکھا. انہوں نے کہا اتنی بے چین کیوں ہے؟ تو لوگوں نے کہا کہ وہ فلاں شخص آئے تھے اور ان کے بچے کو اٹھا کے لے گئے. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جاؤ اور جا کر اس کے بچوں کو واپس لے کر آؤ تاکہ اس کی بے چینی کم ہو. آپ اس سے اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ وہ جانوروں سے بھی کتنی محبت کرتے تھے. انسانوں کے ساتھ ان کا رویہ کیا ہوگا. دین دنیا میں اس طرح ہی پھیلا کہ آپ کے رویے نے لوگوں کو اس طرف راغب کیا. رحمت للعالمین تھے ہمارے نبی، یہ تو آپ جانتے ہیں نا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو دو جہانوں کے لیے رحمت بنا کر بھیجا گیا. آپ کے بارے میں قرآن ارشاد فرماتا ہے وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِّلْعَالَمِينَ، یعنی کہ آپ کو دو جہانوں کے لیے، تمام کائنات کے لیے رحمت عالم بنا کے بھیجا گیا. قاسم، میں آپ سے پوچھنا چاہوں گی کہ آپ اس بارے میں کچھ اپنا اظہار رائے کریں. سکھاتے رہے دنیا کو آداب جہاں بانی، سکھاتے رہے دنیا کو آداب جہاں بانی، جو خدمت ہو تو ایسی ہو جو ہدایت ہو تو ایسی ہو. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تمام جہانوں کے لیے رحمت العالمین بن کے تشریف لائے. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کامل ترین شخصیت ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہر فرد کے ساتھ اچھا سلوک کر کے دکھایا. آپ ہر شعبے میں آپ نے رہنمائی کے چراغ روشن کیے. اب ہم وجاہت سے جانیں گے حضور صلی اللہ علیہ وسلم، کیونکہ خاتم النبیین بھی ہیں، تو آپ ذرا اس بارے میں کچھ بتائیں. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خاتم النبیین ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، کیمرے کی طرف، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا انا خاتم النبیین لا نبی بعدی، جس کا ترجمہ ہے میں آخری نبی ہوں، میرے بعد کوئی نبی نہیں آئے گا. اللہ تعالیٰ نے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر اپنا دین مکمل کر دیا. سبحان اللہ.